क्या है रे? कौन क्यों कर रहा है फोन? बात तो कर। कौन कर अबे रहा है बात? रिकॉर्डिंग पहले रिकॉर्ड, अबे फोन नहीं किया, फोन ऐसे लग गया था फोन। ये बता तू रिकॉर्डिंग भेज रहा नहीं भेज रहा? तू रिकॉर्डिंग भेज रहा नहीं भेज रहा? तुझे तुझे भीख नहीं दूंगा। हाँ तू काफिर है, तुझे भीख नहीं दूंगा मैं। क्या चीज? तो मेरी किताब में है कि काफिर को काफिर के बजाय कुत्ते को भीख खाना दे दो, लेकिन काफिर को मत देना। तो वही मैं कह रहा हूँ कि तू काफिर है, तुझे भीख नहीं देंगे, हाँ कुत्ते को दे देंगे। ठीक है, तुम्हारा उसूल है कि काफिर को जो है भीख नहीं, खाना नहीं देना चाहिए। तो तुझे क्यों भीख मांग रहा है? तू बोला कि मैं भेज दूंगा रिकॉर्डिंग। कब बोला? अबे इतना जलीलो रुसवा क्यों होते हो असगरी बेगम? बात कर लेना। असगरी बेगम रुसवा क्यों होता है? अबे रिकॉर्डिंग होता ही नहीं, तुम भैया मुशरिक का फतवा लगा देते हो, काफिर का फतवा लगा देते हो, उसके बाद फोन काट देते भाग जाते हो। क्या क्या क्या? मुशरिक का फतवा लगा करके भाग जाते हो, रिकॉर्डिंग होता नहीं। रिकॉर्डिंग में तुम्हारा फतवा लगा हुआ है बाकायदा मुशरिक होने का। हम क्यों लगाए फतवा? हमें क्या जरूरत है लगाने की? अबे तुम मुशरिक का फतवा लगाए तो रिकॉर्डिंग होती नहीं है। बस रिकॉर्डिंग होती नहीं, तुम लोग 10 लोग मिल करके कॉल करते, रिकॉर्डिंग होती नहीं है। ताहिर लगा तुम्हारे पर, तुम्हारे घर से मुशरिक होने का फतवा लगा हुआ है। हम क्यों लगाए? तुम पर लगा है ना, तुम पर लगा है, कुफ्र का फतवा लगा है। तुझे हवाला दे तुम पर। अरे हवाला दे, पहले रिकॉर्डिंग तू भेज। अरे हवाला भगा दे फिर। तू रिकॉर्डिंग भेज पहले। तेरे से भी बात नहीं होगी तब तू रिकॉर्डिंग। तू अकेले इसमें देख मेरी बात सुन असगरी बेगम, मेरी बात सुन। तू नहीं सुनता मेरी बात सुन पहले। देख रिकॉर्डिंग होती नहीं है, 2 लोग 3 लोग तुम लोग रहते हो, मेरे पास रिकॉर्डिंग होती नहीं है। तुम हमारे रिकॉर्डिंग तुम लोग करते हो, रिकॉर्डिंग अभी रिकॉर्डिंग बोला, रिकॉर्डिंग तुम लोग रिकॉर्डिंग कर रहे हो। भी है ना, तुम्हारी बदनसीबी है ना। नहीं तुम्हारी बदनसीबी है ना, तो रिकॉर्डिंग नहीं होती। तो लोग कॉन्फ्रेंस पे कॉल लगाने पर कॉन्फ्रेंस पे कॉल लगाने पर रिकॉर्डिंग नहीं होती है। हमारी रिकॉर्डिंग कैसे होती है? हम कॉन्फ्रेंस हमारी कैसे होती है रिकॉर्डिंग हो रही तुम्हारी, पहले रिकॉर्डिंग हमारी कैसे होती है? पता नहीं तुम गू खा करके आए हो कि सुअर खा करके आए हो, पता नहीं क्या खा करके आए हो, सुअर खा करके, गू खा करके आए हो, पता नहीं क्या खा करके। मोबाइल में रिकॉर्डिंग होता है, गू खाता है वो, पता नहीं गू खाए हो कि सुअर खाए हो, कौन सा मोबाइल में रिकॉर्डिंग होता है, गू खाता है। तू सब बात छोड़, रिकॉर्डिंग तू भेज रहा नहीं भेज रहा है? तू रिकॉर्डिंग भेजेगा नहीं? काफिर को भेजने देंगे, काफिर को भेजने देंगे। तूने अशरफ अली थानवी को तूने मुशरिक साबित किया, मैंने तेरे पास दलील भेजी, तूने मेरे को ब्लॉक कर दिया। कौन सी किताब से? किताब भेजने दे, गैरुल्लाह से मदद मांगने पर टॉपिक पर बात हुई थी तेरी। हाँ तो किताब हवाला दे। मैंने कब कौन सी किताब के हवाले से फतवा दिया गया हमारे थानवी पर? तूने पहले फतवा लगाया, तूने पहले फतवा। हाँ चल बोल, तू बोल। तुम्हारा रिफायत कहता है कि बड़ों के मुकाबले में छोटे का फतवा हुज्जत नहीं है। तो हमारे अकाबिर हैं हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह, मैं छोटा हूँ, तो तुम्हारे उसूल से मेरा फतवा हजरत थानवी कैसे लगेगा? तुमको अपना उसूल पता नहीं है और रुसवा खुद आते हो, खुद जलील होते हो, और हमें कैसे रुसवा होगा? तो एक काम कर, या तो तू मुझे मुशरिक होने का फतवा दे दे, हवाला दे, या मैं तुझे हवाला दूं कि तू कैसे मुशरिक हुआ है, काफिर हुआ है। हवाला दूं? हवाला मैं दूं? तू खामोश हो जा। हाँ हम खामोश हो जा। तूने जब मेरी इससे बात हुई, सामाइन इससे बात हुई, तो इसने सबसे पहले मैंने इससे ये कहा कि तेरा भी मेरा जो है तेरे ऊपर भी कर्ज बाकी है गैरुल्लाह पर। तूने बात नहीं किया, तूने फोन कट करके भागा, तू कॉल कट करके भागा तू, ठीक है। इसने कहा चल अभी बात कर। मैंने कहा चल ठीक, तू ये बता गैरुल्लाह से मदद मांगना क्या है? तो उसने कहा कि शैतान से मदद मांगना, शैतान से भी मदद मांगना। तो हम खामोश थे, हम खामोश हो गए। ये हंसा बड़ी तेज। तो इसने कहा कि शैतान से भी मदद मांगता है। हमने कहा कि अल्लाह को छोड़ करके किसी इंसान से अल्लाह ने जिसको जिस मदद के लायक बनाया है उससे मदद मांगना शिर्क है या बिदात या कुफ्र है? तो उसने कहा कि शिर्क है। अल्लाह के बाद अगर किसी से मदद मांगना है तो वो शिर्क है। इसे तकरीबन आधा घंटा, गालिबन आधा घंटा से 20 मिनट बात हुई इसकी, ठीक। लेकिन इसने रिकॉर्डिंग मेरे पास नहीं भेजी। इसने मुशरिक का फतवा लगाया, जो गैरुल्लाह से मदद मांगे वो मुशरिक है, ठीक है। तो फिर मैंने इमदादुल्लाह
की भी इनका हवाला दिया और अशरफ अली थानवी का भी दिया, कासिम नदवी को भी दिया। तो ये इन तीनों को उसने मशरिक साबित कर दिया, पहली बात। अब ये इससे मैं इससे रिकॉर्डिंग मांग रहा हूँ कि मेरी रिकॉर्डिंग मेरे को दे, ठीक है, मेरी रिकॉर्डिंग मेरे को दे। लेकिन ये मेरी रिकॉर्डिंग मेरे को नहीं दे रहा, क्यों? ये कह रहा अगर मेरी रिकॉर्डिंग इसने दे दी, अगर मैं यूट्यूब पर चढ़ा दिया तो इसकी नाक कट जाएगी। इतनी भी नक्कती और है ये असगरी बेगम, इसकी और नाक कट जाएगी। पहली बात हो गई, अभी खत्म कर दीजिए। यहाँ पर बात रह गई कि छोटे का फतवा बड़े का फतवा नहीं लगेगा, बड़े का फतवा छोटे का फतवा नहीं लगेगा। वो टॉपिक हमारी तुम्हारी टॉपिक बाद में है, लेकिन जो पहला मसला हमारा और आपका मसला था, मेरी बात सुन पहले, मेरी बात सुन, मेरी बात सुनो असगरी बेगम, मेरी बात सुनो पहले, असगरी बेगम मेरी बात सुनो, उसके बाद मैं खामोश हो जाता हूँ, मैं खामोश हो जाता हूँ। मेरी बात सुनो पहले, वो टॉपिक बाद में, मेरी बात सुनो पहले, वो टॉपिक बाद में है। लेकिन जिस टॉपिक पर हम तुम बात कर रहे थे, गैरुल्लाह से मदद मांगना कैसा, तुमने शिर्क का फतवा लगाया, मुशरिक का फतवा लगाया, ठीक है। तो ये जो हम टॉपिक लेकर के भागो मत, टॉपिक पर टिको। अभी तक आपका गैरुल्लाह से टॉपिक हमसे नहीं, ना आप मुझसे इल्म गैब पर बात किए, ना हाजिर व नाजिर बात किए, ना रसूलुल्लाह के मुख्तार खुद पर बात किए, ना किसी चीज पर नहीं। बस मेरा गैरुल्लाह से मदद है, गैरुल्लाह पे बात करना चाहता हूँ, गैरुल्लाह पे बात करो तुम मुझसे पूरी तौर तरीके पर। तो हाँ बोलो, गैरुल्लाह खामोश रहा। सामीन, इसने जो कहा ये गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है, मैंने अपने तरफ फतवा नहीं लगाया, बल्कि मैंने इसके घर की किताब से फतवा लगाया। इसने कहा गैरुल्लाह से मदद मांगना क्या है, तो मैंने इसने कहा ना कि मैं खामोश हो गया था, फिर बोला उसने, मैंने कहा कि गैरुल्लाह से मदद मांगना क्या है, जायज़ है। उसने कहा, ये साहिब ने कहा था गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है, तो मैंने कहा शैतान कौन था, गैरुल्लाह की तुम्हारा अल्लाह। तो खामोश हो गए, खुद मान रहा है कि मैं खामोश हो गया, क्योंकि तुम्हारे नजदीक गैरुल्लाह से मदद मांगना जब जायज़ है तो शैतान भी गैरुल्लाह है, तो उसी भी काम करो। अब तुम्हारी किताब जो है अल्लामा गुलाम रसूल सईदी के हवाले से मैंने ये हवाला भेजा था और मैंने साबित किया, तुम्हारे यहाँ इस किताब में लिखा हुआ है गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है, लिखा है किताब के अंदर। इसी तरह इस्तिआनत हमसे ये है कि हर मुसीबत में हमारे तरफ रुजू करे और जो मांगे हमसे मांगे। जिस तरह दूध पीता बच्चा माँ से सिवा किसी से इंतजार नहीं करता और दूसरे के पास आराम नहीं पाता, नए के बादशाहों के दरबार में रिज़्क़ और हाकिम के पास ये दादखाई और तबीब के वक्त इलाज के वास्ते जावे और ये हर मामला गैर से इंतजार करे। नाचा रखो कि ये शिर्क है, इनका मना है, हाँ शिर्क लिखा है, ठीक है। मैंने इसके घर की किताब से हवाला देकर ये साबित किया था कि गैरुल्लाह से ठीक है। मेरी बात खामोश रहा, मुझे बोलने दे। तो ये कह रहा है कि जब शिर्क है तो तुम्हारे घर से तुम्हारा फला काबिल ये काफी शिर्क मुशरिक साबित हो गया। तो सामीन, इसने हवाला दिया था अशार से नहीं दिया था, खामोश रहा, अशार से नहीं दिया था। हवाला देखो, मैंने हवाला भेजा तुम्हारे व्हाट्सएप पे, हवाला भेजा, लेकिन तुमने हवाला नहीं भेजा। हवाला दे, हवाला भेजा तुमने व्हाट्सएप पे हवाला। मेरी बात सुनो पहले, हवाला दे रहा हूँ, मेरी बात सुनो। खाजा रब्बे काबा की इज्जत की कसम की मैंने हवाला नहीं भेजा। नहीं तूने मैंने हवाला भी भेजा, हवाला कसम खा रहा हूँ मुझे बोलने दे, मुझे बोलने दे कि सामने इसने अशार भेजा था, कसम खाकर कहता हूँ। तो मैंने इसे घर साबित किया कि अशार पर कम नहीं लगता और कई हवाले मैंने दिए थे अशार पर। ऐसे मत कसम खा रब्बे काबा की कसम, सिर्फ इसने अशार भेजे थे, वो किताब का हवाला नहीं भेजा था। मैंने अशरफ अली थानवी की किताब का हवाला भी भेजा है, जाकर के व्हाट्सएप पर, हवाला बोल व्हाट्सएप पर जाकर के देख ले। सामने देखिए, अब खामोश हो जाए, गरीब बेगम खामोश हो जाए। हवाला बोल, देखो सामने बदतमीजी कर रहा है, देखो ये बात करेगा मेरे साथ, अली असगर से बात करेगा, तेरे मेरे घुटने टेक के बात करेगा। अबे असगरी बेगम, मैंने रिकॉर्डिंग तेरी सुनी, देखो अभी क्या नाम है, डॉक्टर जाकिर हुसैन है, उससे तू बात नहीं कर पाया तकलीद पर। तेरा अब्बू की धज्जियां उड़ा दी मैंने अब्दुल्ला से बात, एक घंटे के ऊपर उड़ाई उसकी, 1 घंटे मेरी बात। अबे हवाला दे
तूने कौन सा हवाला दे? पहले मेरी बात सुन, पहले हवाला दे रहा हूँ, मेरी बात सुन, पहले हवाला दे रहा हूँ। झूठा कि मैं झूठा साबित हो जाएगा, हवाला दे। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं हवाला दे रहा हूँ, मेरी बात तो सुन, पहले जो बोला है, जो नहीं बात नहीं, हवाला इबारत तूने लगाई है वो इबारत किसके लिए है? वो गैर मुस्लिमों के लिए है। हवाला दे, जो हवाला तू कहा था कि मुशरिक साबित हुआ, वो हवाला दे। झूठ आज झूठ अभी हवाला तो भेजा, मैं तेरे पास व्हाट्सएप पे भेजा, व्हाट्सएप पे भेजा, जा देख, व्हाट्सएप पे भेजा, जा देख। चलिए बस कर दिया। नहीं आया, कसम खा ले नहीं आया। कसम अल्लाह की नहीं आया है। मैं देखिए सामने आपको मैं दिखाऊंगा व्हाट्सएप पे, यूट्यूब पर जब डालूंगा मैं, इससे अभी तकरीबन 3 दिन या 5 दिन अभी हवाला आया नहीं है, अभी हवाला आया नहीं है। मैं हवाला दिखा रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हवाला भेज दिया भी था। ठीक है, अभी क्यों भेज रहा है? अभी क्यों नहीं भेज रहा है तू? मैंने भेजा है, मैंने भेजा है। अबे खामोश होगा बे गरीब बेगम। नहीं, जब तू भेजा है और तू देख रहा है, बोल रहा है स्क्रीनशॉट लगा दूंगा वीडियो में, तो अभी भेजने में तेरे को शर्म क्यों आ रही है? तुझे गैरत क्यों आ रही है? अबे साले हमारे की औलाद ना बेदाल का बूदक, माशाअल्लाह साबित झूठा साबित हो जाएगा। दाल बेदाल का बूदक खामोश होगा बे, साबित हो गया। हवाला भेजने तू खामोश होगा कि नहीं होगा? तू खामोश होगा कि नहीं होगा? तू खामोश। अबे खामोश होगा। जब तू हवाला भेज देगा 40 दिन के चिल्ले की नाजायज पैदावार खामोश होगा। गालियां दे रहा है, खामोश होगा। 40 दिन के चिल्ले, 40 दिन के नाजायज पैदावार खामोश होगा। इतनी प्यार मेरे से बात कर रहा था, तू खामोश होगा। अभी बेदाल का बूदक चौगधा खटे हुए जालिद तेरे मुजद्दिद की सिफत है। हवाला दे, अब एक हवाला दे, बात सुनेगा। हवाला भेजा था तू, कौन सा हवाला भेजा था और तुम्हारे अकाबिर को मुशरिक साबित किया था? वो हवाला मुझे बोल, मैं हवाला दे रहा हूँ। हवाला तो भेजा ना मैंने, तो हवाला भेजा। हवाला भेज तुम्हारे बाप। अबे बेवकूफ, सुनेगा तब भेज, तो भेजूंगा ना बे, तो बोलूंगा ना बे। सुनने के हवाला सुनने का नहीं होता, हवाला भेजने का होता है। हवाला भेज, हवाला सुनाऊंगा तेरे को, पढ़ के सुनाऊंगा मैं। हवाला सुनाऊंगा तेरे को, पढ़ करके सुनाऊंगा। रे बेवकूफ नाजायज पैदावार हमारी की औलाद, अबे खब्बीस की औलाद, नाजायज पैदावार, मुझसे की नाजायज पैदावार। खामोश हो जाती है बेगम। अबे सुन, अबे सुन, अबे खब्बीस सुनेगा बे, अबे सुनेगा बे, अबे नाजायज पैदावार सुनेगा बे, अबे हमारी क्या सुनेगा बे, अबे मेरी बात सुनेगा बे सुअर, अबे सुनेगा बे सुअर, अबे मक्कार सुनेगा बे, अबे सुअर सुनेगा बे, मक्कार सुनेगा मेरी बात, अबे मक्कार सुनेगा मेरी बात, अबे मक्कार मेरी बात सुनेगा रे मक्कार। अरे दज्जाल बेदाल का बूदक, मेरी बात सुनेगा रे, सुनेगा नहीं सुनेगा तू मेरी बात सुनेगा कि नहीं सुनेगा? सुअर, अबे गरीब बेगम, अबे नाजायज पैदावार, अबे हमारी की औलाद, अबे वाला दूसरी, अबे बेदाल का बूदक, सुनेगा बे? इसको जाओ यहाँ जाओ, सुनेगा बे बेदाल का बूदक। अबे मेरी बात सुनेगा बे चौकतुल बुखारा, अबे कज़्ज़ाब आज़म सुनेगा बे, अबे सुन मेरी बात तो बे चौकतुल बुखारा, कज़्ज़ाब आज़म सुन, अबे सुन बेदाल का बूदक सुन, अबे मेरी बात तो सुन, अबे मेरी बात तो सुन बे, अबे हमार की औलाद अशरफ लानती जहन्नमी की औलाद, मेरी बात तो सुन। अबे मेरी बात तो सुन बे, अशरफ लानती जहन्नमी की नाजायज पैदावार, जिस तरीके से अशरफ अली खान पैदा हुआ, वो भी तुम्हें पैदा हुआ है, पैदा हुआ है। तू बोलना बे, बोलना बे, हवाला पर बोल तो रहा हूँ। मैंने तेरे घर से तुझे तेरे अशरफ अली थानवी हरामी पैदा हुआ है, उसके बाप ने अपने नफ्स को कटवा दिया था। हवाला दे, उसी तरीके से पैदा हुआ है। हवाला दे किसी और से। हमारे अकाबिर किस तरह मुशरिक साबित हुए, हवाला दे। मैं तुझे मेरी बात सुनेगा ना रे, कज़्ज़ाब आज़म, दज्जाल आज़म, चलो यहाँ से। मैं हवाला दिया, मैंने तेरे पर्सनल हवाला भेजा। अबे सुअर मेरी बात सुनेगा, अबे जब मेरी बात सुनेगा सुअर, अबे सुअर असगरी बेगम सुअर, अबे असगरी बेगम सुअर, अबे असगरी बेगम सुअर, अबे सुअर, अबे सुअर, अबे सुअर, अबे सुअर सुन बे सुअर, अबे सुअर सुन बे सुअर, लिहाजा तुम्हारा से अहले कबूर को मुखातब करना ऐसा ही है जैसा एक अबे असगरी बेगम सुअर सामने अपनी अबे असगरी बेगम सुअर, मेरी बात सुनेगा सुअर, बुत उसको जवाब दे सकते हैं और अबे सुअर, लिहाजा जिस सूरत में सुअर कज़्ज़ाब आज़म, दज्जाल आज़म, बेदाल का बूदक, चौगधामड़, मेरी बात तो सुनेगा ना बे। देखिए ये असगरी बेगम है और इसको आता न जाता चुनाव चिढ़ाता है, क्योंकि यहाँ सिर्फ तो जैसे ये देखिए मैंने हवाला पढ़ दिया किताब का नाम
یہ نصیر الدین سیالوی کہہ رہا ہے کہ جہنمی کے ناجائز پیداوار ہیں عسکری بیگم ہے یہ، ٹھیک ہے، دیکھیے ان کی اوقات نہیں ہے کہ ایک ٹاپک پر ٹک کر کے بات کر لیں، ٹھیک ہے، ایک ٹاپک پر ٹک کر کے بات کر لیں، اور یہ دیکھیے ادھر بھاگ رہا ہے، یہ اپنا جو ہے حوالہ دے، سن ابے سن، تیری اماں اور ابا کا سہاگ رات ہے کیا جو حوالہ بھیج دوں؟ استغفر اللہ، سامنے دیکھیں، تیری اماں اور تیرے ابا کا سہاگ رات ہے جو حوالہ بھیج دوں گے؟ حوالہ دے، جھوٹا ثابت ہو گیا ماشاء اللہ۔ دیکھیے میرے پاس حوالے ہیں، ان کے یوٹیوب، اگر یہ اصل باپ کی اولاد ہوگا میں میرے پاس بھیج دے گا، اگر یہ اصل باپ کا ہوگا نا، ایک باپ کا اور نیک ماں کی اولاد ہوگی نا، یہ ہوگی۔ ہاں ابے تو ہوگی بے عسکری بیگم، تو ہوگی، ابے تو ہوگی عسکری بیگم، ابے تو ہوگی حوالہ دے۔ ابے اچھا یہ بھی تو اگر تجھے اگر تو عسکری بیگم اس کا بھی حوالہ سامنے اس نے ایکسپٹ نظر آ رہا ہے، سبحان اللہ دیوبندیوں دیکھو مفتی اپنے آپ کو ایکسپٹ کر لیا کہ عسکری بیگم ہوں میں، سبحان اللہ، مسلک کے اعلیٰ حضرت زندہ آباد، اس نے ایکسپٹ کر لیا کہ عسکری بیگم تو نے ایکسپٹ کر لیا، اس کے اندر عسکری بیگم تو نے ایکسپٹ کر لیا کہ میں عسکری عسکری بیگم دیکھیے، عسکری بیگم ابھی تک اصغر مفتی گالیاں دے رہا ہے لیکن حوالہ نہیں دے رہا ہے۔ میں اس کو حوالہ کس چیز کا حوالہ ہوتا ہے؟ کس چیز کا حوالہ ہوتا ہے؟ میں نے حوالہ تیرے پاس بھیجا، تو نے میرا واٹس ایپ نمبر بلاک کیا، واٹس ایپ نمبر بلاک کیا، کوئی ایسے فتوے نہیں بھیجے جس سے ہمارے اکابر مشرک ثابت ہوتے ہیں۔ اگر تو نے میرے حوالہ میں نے کہا کہ تم نام بھیجا، کتاب کا حوالہ بھیجا، کتاب کا حوالہ جس میں اشرف علی تھانوی لعنتی جہنمی اپنے خطاب میں بیان کر رہا تھا، کیا بیان کر رہا تھا کہ میں نے بیان کر رہے تھے جس طریقے سے میں اپنی پیروں دنیا میں طور سے مدد مانگتا تھا، اسی طریقے سے میں اپنے پیروں مرشد سے قبر کے پاس جا کر کے وفات کے بعد لفظ وفات کے بعد میں اسی طریقے سے مجھے حوالہ چاہیے، میرے مرشد مدد فرماتے ہیں، اور اس میں سے ایک ان کا اشرف علی تھانوی کا مرید اٹھنے کے بعد وہ جاتا ہے قبر پر، کتاب کا نام قبر پر جاتا ہے، جانے کے بعد کہتا ہے کہ میں بہت محتاج ہوں، میں بہت پریشان ہوں، تو قبر سے آواز آتی، میری بات سن پہ، کتاب کا نام بھیجتا ہوں، میری بات سن پہ، کہ میں محتاج ہوں، یہ ہے فلانا ہے دھماکہ ہے، تو قبر سے آواز آتی، تم روز آنا میری قبر پہ آنا، تمہیں 2.5 آنا مل جائے گا، تو وہ روز آنا، اس کے تمہارے تو پیرو مرشد اشرف علی لعنتی جہنمی کے تو پیرو مرشد تو کرامت دکھا رہے ہیں، یہاں پر تو کرامت دکھا رہے، غیر اللہ مدد کر رہا ہے، تو تم نے اشرف علی تھانوی کو مشرک ثابت کیا نہیں کیا؟ تم نے مشرک ثابت کیا، تمہارے اشرف علی تھانوی مدد کر رہے نہیں کر رہے ہیں، اور امداد اللہ جو تمہاری جو مصرے پڑھے تھے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو مشکل کشا مان رہے ہیں، تو امداد اللہ مکوی تو مدد مانگ رہے ہیں، اور بھی قاسم نانوتوی اپنے قبر سے نکل کر کے آ کر کے دیوبند کے مدرسے میں آ کر کے ایک دوسرے کی صلاح کرواتے ہیں، چھٹکارا کرواتے ہیں۔ ابھی اپنے گھر کی پہلے کتاب پڑھ کر کے دیکھ، بے وقوف ناجائز پیداوار ہمار کی اولاد، بریلیوں کا عقیدہ الحمدللہ قرآن و سنت سے ہٹ کر کے نہیں ہے، الحمدللہ قرآن و سنت ہی سے ہے، جو جس چیز کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا ہے اسی پر بریلیوں کا عقیدہ ہے، ٹھیک ہے؟ آئندہ سے کبھی کسی بریلی پر ٹھوکنا نہیں، پہلے اپنے گھر کی کتاب کو پڑھو، اس کے بعد بولو۔ اب آ گیا اوقات پر، خاموش ہو گئے۔ اب میں جواب دوں، حوالہ بھیجنا ہو، حوالہ سن کے بھی پھر کھول کر میں جواب دوں۔ تم نے کہا کہ تمہارے لوگوں کی کرامت ہے، اب میری سنو، تم نے کہا کہ یہ کرامت ہے، قبر سے فلاں شخص مدد کرتے ہیں، تو تمہارا وصول یہ ہے کہ کرامت کشف و کرامات عقیدہ نہیں ہوتے، کشف و کرامات سے عقیدہ نہیں ہوتا، اور تم نے ہمارا عقیدہ بنانے کی کوشش کیا مردود، جبکہ تمہارا وصول یہ ہے کشف و کرامات الہام جو ہے یہ کرامت نہیں ہوتی، ثابت نہیں ہوتی اس سے۔
اور تو اس سے ہمارا عقیدہ ثابت کر کے مشرک ثابت کرنے کی کوشش کیا ہے، جبکہ تیری ہمت نہیں ہے مردود کہ تو ہوائی اس کی اسکین لگائے، کتاب کا نام بتائے اور مصنف کا نام بتائے، صفحہ نمبر بتائے، کوئی تیرے پاس دلیل نہیں ہے۔ اور اگر تو نے جو بات کہی ہے اور تو نے جملہ استعمال کیا کرامت، تمہارے یہاں کرامت ہے، تو تیرا اصول یہ ہے کشف و کرامات الہام جو ہے یہ عقیدہ نہیں ثابت نہیں ہوتا اس سے، اور تو مردود ہمارا عقیدہ ثابت کرنے کی کوشش کیا ہے، عقیدے کی مخالفت پر بھی شرک کا فتویٰ تمہارا تو عقیدہ ہے، استمداد بغیر اللہ تمہارا باطل عقیدہ ہے، تمہارا شرکی عقیدہ ہے۔ تمہارے لوگوں نے کہا، میں نے کتاب حوالہ پڑھ دیا، میں نے اعانت و استعانت کی شرعی حیثیت پڑھ کر کے ثابت کر دیا تمہارے یہاں شرک ہے غیر اللہ سے مدد مانگنا، اور حوالہ بتا دیا، اور کیونکہ تم نے عقیدہ بنایا ہے اس کو، تم نے اللہ کے علاوہ غیر سے مدد مانگنے کو عقیدہ بنایا ہے ساحل رضا خانی، اس لیے تمہارے گھر میں تجھے مشرک ثابت کیا ہے۔ تیری ہمت ہے تو ہمارے گھر کی کتاب ثابت کر دے کہ ہمارے گھر میں استمداد بغیر اللہ جو ہے عقیدہ ہے، یہ باطل گھٹنے ٹیک کے مر گئی ہے تمہارے یہاں تمہارا باطل، تمہارا مناظر جو بھی کہلایا ہے اس زمانے میں سوشل میڈیا کے اندر علی اصغر سامنے تڑپ کر مر چکا ہے، موت آ چکی ہے اسے، تو آج کا چوزا ہے، نکلا ہے اندھے سے، زردی سے نکلا ہے، اور تو ثابت کرے گا ہمارے کعبے کو مشرک؟ حوالہ نہیں مردود کے پاس۔ ہیلو جی بھاگ گیا پھر بھاگ گیا۔ سامعین دیکھیں، مردود خود فون کرتا ہے حرام خور، مس کال مارا کرتا ہے، لوگوں کے پاس کیا ٹائم ہے دیکھتا نہیں ہے حرام خور، اور پھر خود چیخ کر کے بھاگتا ہے، جبکہ اس نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کا استمداد بغیر اللہ، خود بھی اس نے کہا بھی استمداد بغیر اللہ، اللہ کے علاوہ غیر سے مدد مانگنا اس کے عقائد میں شمار ہوتا ہے، اور میں نے نصیر الدین سیالوی کی عبارت پڑھ کے ثابت کر دیا اللہ کے علاوہ کسی سے اہل قبور سے مدد مانگنا ایسا ہے جیسا کوئی پجاری اپنے بت کے سامنے مدد مانگتا ہے، اس طرح بت نہیں سنتا، اس طرح اہل قبور بھی نہیں سنتے، یہ ثابت کیا میں نے، اور وہ کہہ رہا ہے تیرے عقائد مشرک ثابت ہوئے، جو کہہ رہا ہے سامعین آج تک وہ دلیل دے نہیں پایا، مرد ابھی بھی ہمت نہیں ہو رہی اس کی۔ میں نے کہا تیرے مشرک ہونے کی دلیل میں نے تیرے گھر سے ثابت کیا ہے، تو ہمارے اکابر کو مشرک کہہ رہا ہے، ہمت تو دلیل دے کر بھی ثابت کر دے، لیکن جھوٹا ثابت ہو گیا، کذاب ثابت ہوا، لیکن دلیل دے کر کے اپنے دعویٰ پر کوئی میں ثابت نہیں کر پایا۔ مرد حرام کو گالیاں دینا ان کی صفت خوبی ہے، ان کے رگ رگ میں، نس نس میں، خون میں یہ گالی بسی ہوئی ہے، گالیاں، لیکن دلیل دے کر کے اپنے باطل دھرم کا دفاع کر سکتا ہے نہ ہمارے دلیل کا رد کر سکتا ہے مردود۔ آگا فون کاٹ کے حرام کو، ٹھیک ہے۔